अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबका मैं अपने यूट्यूब चैनल अली हसन कुरान अकेडमी में वेलकम करती हूँ। उम्मीद है कि मेरे सब बहन भाई खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने घरों में अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आपकी ज़िंदगी में ढेरों खुशियाँ अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी छोटी सी आपसे गुजारिश होती है कि प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जो लोग सीखना चाहते हैं सवाब की नीयत से, उन तक मेरी वीडियो शेयर करें, मेरी वीडियो को लाइक करें। अगर आप लोगों को किसी चीज़ की समझ नहीं आती तो आप मुझे कमेंट में बताएं, इंशाअल्लाह मैं दोबारा वो आपको समझाने की पूरी कोशिश करूँगी। आज हम 5 अल्फाज को पढ़ना सीखेंगे। वो 5 अल्फाज पारा 11वां यातज़िरून और सूरह यूनुस के अंदर हैं। और अगर आप इन 5 अल्फाज को बगैर सीखे पढ़ेंगे तो बहुत बड़ी गलतियां होंगी पढ़ने में। ये 5 अल्फाज बहुत ही मुश्किल हैं, बहुत ही डिफ़िकल्ट हैं। अक्सर लोग इन अल्फाज को पढ़ते वक्त कंफ्यूज हो जाते हैं। वो मुश्किल अल्फाज कौन से हैं? चलें आए अब मैं आपको उन 5 अल्फाज को पढ़ना सिखाती हूँ। आपने अच्छे से गौर से सुनना है और अच्छे से समझ कर याद करना है। और इस सबक की मशक आपने बार बार करनी है और समझ कर याद करना है, खुद भी याद करना है और अपने बच्चों को भी याद करवाएं। चलें बगैर देर किए हम अपना सबक पढ़ना शुरू करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, पारा यातज़िरून 11वां सूरह यूनुस के अंदर जो पहला वर्ड आपको मैं सिखाने जा रही हूँ वो कौन सा है? वो आयत नंबर 51 के अंदर आ रहा है। ये देखें, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आना, और बाज़ मेरे बहन भाई कैसे पढ़ते हैं? अल आना, जो कि बिल्कुल गलत है, मजहूल हो जाएगा, इसका मायना चेंज हो जाएगा और हम गुनाह के मुस्तहिक हो जाएंगे। हम कैसे पढ़ेंगे? हमज़ा लाम मद खड़ा ज़बर आल। आप फिर गौर से सुनिएगा, हमज़ा लाम मद खड़ा ज़बर आल, हमज़ा खड़ा ज़बर आल, नून ज़बर ना, आल आना, आल आना। मद्दे लाज़िम को 5 से 6 अलिफ की मिकदार में खींच कर अदा करेंगे। खड़ा ज़बर हमज़ा के ऊपर आ रहा है, इसको 1 अलिफ की मिकदार में खींच कर अदा करेंगे। चलें अब हम अपना दूसरा वर्ड पढ़ना सीखते हैं। तो ये देखें, सूरह यूनुस के अंदर जो दूसरा वर्ड डिफ़िकल्ट आ रहा है वो कौन सा है? वो आयत नंबर 59 के अंदर आपको देखने को मिलेगा। ये देखें, कुल अल्लाहु। बाज़ मेरे बहन भाई कैसे पढ़ते हैं? कुल अल्लाहु, जो कि बिल्कुल गलत है। ये तरीका पढ़ने का बिल्कुल गलत है। आपने गौर से सुनना है। क़ाफ लाम पेश कुल, हमज़ा लाम मद खड़ा ज़बर लाम खड़ा ज़बर ला, कुल अल्लाह पेश हु, कुल अल्लाहु। एक बार आप फिर गौर से सुनिएगा। क़ाफ लाम पेश कुल, हमज़ा लाम मद खड़ा ज़बर आल। कैसे पढ़ेंगे? हमज़ा लाम मद खड़ा ज़बर आल, लाम खड़ा ज़बर ला, अल्लाह हाँ पेश हु, कुल अल्लाहु। चले अब हम तीसरा वर्ड सीखने की कोशिश करते हैं। तीसरा वर्ड जो अब हम सीखेंगे वो सूरह यूनुस की आयत नंबर 75 में है। 75 में आ रहा है, तो उसे हम कैसे पढ़ेंगे? चलिए सीखते हैं। व माला इही, हम इसको अलिफ मद्दा
کو لمبا نہیں کریں گے، کیونکہ الف کے اوپر یہ جو گول سرکل آ رہا ہے، گول سرکل آنے کی وجہ سے ہم الف کو ادا نہیں کریں گے۔ آیت کے اندر اگر الف کے اوپر یہ گول سرکل آ جائے تو اسے ہم ادا نہیں کریں گے۔ اگر ایسے آیت کے آخر میں وقف کی صورت میں، وقف کی حالت میں ایسے الف کے اوپر گول سرکل آ جائے تو پھر ہم اس کو وقف کی حالت میں ادا کریں گے۔ اب آیت کے درمیان میں آ رہا ہے تو اب ہم الف کو ادا نہیں کریں گے، الف کو ہم نہیں پڑھیں گے۔ ہم کیسے پڑھیں گے؟ وَمَلَائِهِ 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 وَمَلَا نہیں کریں گے، ایسے غلط ہو جائے گا۔ چوتھا ورڈ جو ہم سیکھنے لگے ہیں وہ سورہ یونس کی آیت نمبر 79 میں آ رہا ہے۔ یہ ورڈ بہت مشکل ہے، اس کو آپ نے غور سے سننا ہے کیونکہ تا کے اوپر بھی تشدید ہے، عین کے اوپر کھڑا زبر اور مد لازم ہے اور نون کے اوپر تشدید آ رہی ہے، تو آپ نے اس قاعدے کو، اس سبق کو بہت دھیان سے اور سمجھ کر یاد کرنا ہے۔ بڑی مد عین کے اوپر مد لازم ہے، اس کو ہم 5 سے 6 الف کی مقدار میں کھینچ کر ادا کریں گے۔ نون مشدد پر ہم غنہ کریں گے۔ ہم کیسے پڑھیں گے؟ وَلَا تَتَّبِعَانِّ وَلَا تَتَّبِعَانِّ واو زبر وا، لام الف زبر لا، ولا الف مدہ کو 1 الف کی مقدار میں کھینچ کر ادا کریں گے۔ تا، تا زبر تت، تا زبر تا، توت نہیں پڑھیں گے، توت پڑھیں گے تو یہاں توا کا ساؤنڈ ظاہر ہوگا۔ ہم پڑھیں گے تت، تا ادا کریں گے، توا موٹا کر کے ادا نہیں کریں گے۔ ہم پڑھیں گے تت، تا، تا زبر تت، تا زبر تا، تت، تا بازر بھی، تت، تابی، عین، نون، مد، کھڑا زبر عان، نون زیرنی، وَلَا تَتَّبِعَانِّ وَلَا تَتَّبِعَانِّ۔ پانچواں ورڈ جو ہم سیکھنے لگے ہیں وہ سورہ یونس کی آیت نمبر 93 میں آ رہا ہے، تو غور سے سنیے گا۔ وَلَقَدْ بَوَّأْنَا، اب یہاں دیکھیں، واو زبر وا، لام زبر لا، والا، قاف دال زبر قد، دال پر کلکلا کریں گے، قاف حروف مستعلیٰ میں سے آ رہا ہے تو اس کو موٹا پڑھیں گے۔ وَلَقَدْ جب کلکلا کریں گے تو ڈبل ساؤنڈ آئے گا۔ وَلَقَدْ بَوَّأْنَا، جھٹکے سے ادا کریں گے حمزہ کو، بَوَّأْنَا، با واو زبر بو، با واو زبر بو، واو حمزہ زبر و، و نون الف زبر نا، بَوَّأْنَا، وَلَقَدْ بَوَّأْنَا۔ امید ہے کہ آج کا سبق آپ کو اچھے سے سمجھ آیا ہوگا۔ جس آیت کی آپ کو سمجھ نہیں آتی، جس حرف کی، جس لفظ کی آپ کو سمجھ نہیں آتی، آپ مجھے کمنٹ میں بتائیں، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم میں اس ورڈ پہ ویڈیو بناؤں گی۔ اللہ حافظ۔